सर्दियों को खुश आमदीद। जन्नती सहाबी हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मौसम सरमा की आमद पर फरमाते हैं, सर्दी को खुश आमदीद। इसमें अल्लाह पाक की रहमतें नाजिल होती हैं कि शब बेदारी करने वाले के लिए इसकी रातें लंबी और रोज़ादार के लिए दिन छोटा होता है। बनो सलीमा अंसार का एक कबीला था। उनके घर मस्जिदुल नबवी शरीफ से दूर था। ये रात के अंधेरे में, बारिश के वक़्त और सख्त सर्दी में भी बाजमात नमाज की कोशिश फरमाते थे। अपनी उम्मत से प्यार करने वाले प्यारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको खुशखबरी इरशाद फरमाई कि तुम्हारे हर कदम पर नेकियां लिखी जाती हैं। जन्नती सहाबी मुसलमानों के तीसरे खलीफा हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने एक सर्द रात में नमाज के लिए जाने का इरादा फरमाया तो वज़ू के लिए पानी मंगवाया। फिर आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अपना चेहरा और दोनों हाथ धोए। गुलाम ने अर्ज़ किया, अल्लाह पाक आपको किफ़ायत करे, रात तो बहुत ठंडी है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है, जो बंदा कामिल यानी पूरा वज़ू करेगा उसके अगले पिछले गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। जिसने सख्त सर्दी में कामिल वज़ू किया उसके लिए सवाब के 2 हिस्से हैं। मुशक्क़त के वक़्त वज़ू करने वाले को क़यामत के दिन अर्श का साया नसीब होगा। हज़रत सैयदना हसन बसरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, सर्दी बंदा मोमिन का कितना अच्छा ज़माना है। रात लंबी होती है, बंदा रात में नमाज के लिए क़याम करता है और दिन छोटा होता है तो बंदा रोज़ा रख लेता है। हज़रत सैयदना उबैद बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, जब सर्दी आती है तो अहले कुरान से कहा जाता है, तुम्हारी नमाज के लिए रात तवील यानी लंबी हो गई और रोज़ों के लिए दिन छोटा हो गया। ज़िंदगी बहुत मुख्तसर है, हम हर वक्त मौत के करीब होते रहते हैं। ज़िंदगी की जो चंद सांसें बाकी हैं इनको गनीमत जानते हुए अल्लाह पाक और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद में गुजारिए। सर्दी के मशक्क़त पर सब्र करके सवाब कमाइए कि अफ़्ज़लुल अअमालि अहमाज़ुहा, यानी अफजल तरीन अमल वो है जिसमें मशक्क़त ज़्यादा हो। खूब इबादत कीजिए, सुन्नतों पर अमल कीजिए, नेकी की दावत की धूम मचाइए। हज़रत सैयदना इब्राहीम बिन अदम रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं, जो अमल दुनिया में जितना दुश्वार गुज़रा यानी मुश्किल होगा, मीज़ान अमल पर वो उतना ही ज़्यादा वज़नदार होगा। रमज़ानुल मुबारक में एक बार मौलाना मुफ्ती मोहम्मद अमजद अली अज़मी रहमतुल्लाह अलैहि को सख्त सर्दी का बुखार चढ़ गया। इसमें खूब ठंड लगती और शदीद बुखार चढ़ता। इसकी शिद्दत भी नाकाबिले बर्दाश्त होती। ज़ोहर के बाद खूब सर्दी चढ़ती, फिर बुखार आ जाता। मगर कुर्बान जाइए, इस हाल में भी कोई रोज़ा नहीं छोड़ा। हदीस पाक में है, जिसने शुरू दिन में कुरान ख़त्म किया, शाम तक फरिश्ते उसके लिए इस्तग़फ़ार करते हैं, और जिसने इब्तिदाई शब यानी रात के शुरू में ख़त्म किया, सुबह तक इस्तग़फ़ार करते हैं। बहार शरीयत जिल्द 1 सफ़ा 551 पर है, गर्मियों में चूँकि दिन बड़ा होता है तो सुबह के ख़त्म करने में इस्तग़फ़ार मलाइका यानी फ़रिश्तों की दुआएं मग़फ़िरत ज़्यादा होगी, और जाड़ों यानी सर्दियों की रातें बड़ी होती हैं तो शुरू रात में ख़त्म करने से इस्तग़फ़ार ज़्यादा होगी। हज़रत सैयदना अबू सलीमा रहमतुल्लाह अलैहि ने सफ़र हज में एक बुज़ुर्ग रहमतुल्लाह अलैहि को देखा कि सख्त सर्दी में पुराने कपड़े पहने पसीने में शराबोर हैं। आपने उनसे हाल पूछा तो उन्होंने फरमाया, गर्मी और सर्दी तो अल्लाह पाक की 2 मखलूक़ात हैं। अल्लाह पाक हुक्म फरमाए कि सर्दी गर्मी मुझ पर छा जाए तो मुझे सर्दी और गर्मी लग के रहे, और अगर वो रब करीम हुक्म फरमाए तो सर्दी और गर्मी मेरे करीब भी ना आए। उन बुज़ुर्ग रहमतुल्लाह अलैहि ने मज़ीद फरमाया, मैं 30 साल से इस जंगल में हूँ। अल्लाह पाक मुझे सर्दी में अपनी मोहब्बत की गरमाइश अता फरमाता है और गर्मी में अपनी मोहब्बत की ठंडक बख्शता है। सर्दी के मौसम में गरीबों पर सर्दी दूर करने वाली चीज़ें एहसार करना बहुत फजीलत वाला अमल है। अल्लाह पाक कुरान करीम में पारा 6 सूरतुल माइद आयत नंबर 32 में इरशाद फरमाता है, और जिसने एक जान को जिला लिया यानी कत्ल से बचाकर जिंदा रखा, उसने गोया सब लोगों को जिला लिया। इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं, वमन अहयाहा से मुराद ये है
کہ جس نے کسی انسان کو ہلاک کر دینے والی اشیاء جیسے جلنے، ڈوبنے، بہت زیادہ بھوک اور انتہائی گرمی یا سردی وغیرہ سے نجات دلا کر زندہ کیا۔ تابع بزرگ حضرت سلیمان رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ملک شام میں رہنے والوں میں سے ایک شخص نے آ کر مجھ سے کہا کہ مجھے حضرت صفوان بن سلیم زہری رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں بتائیے۔ میں نے انہیں جنت میں داخل ہوتے دیکھا۔ پوچھا گیا کس عمل کے سبب؟ اس نے بتایا کسی کو ایک قمیض پہنانے کے سبب۔ حضرت سیدنا صفوان بن سلیم زہری رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے اس قمیض کا تذکرہ کیا تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، ایک مرتبہ میں سخت سردی کی رات میں مسجد سے نکلا تو ایک برہنہ یعنی ننگے شخص پر نظر پڑی۔ میں نے اپنی قمیض اتار کر اسے پہنا دی۔ مخلوق خدا سے اچھا سلوک کرنے کا واقعہ ملاحظہ کیجیے۔ ایک نیک وزیر کو بتایا گیا کہ ایک عورت کے 4 یتیم بچے ننگے اور بھوکے ہیں۔ وزیر نے ایک آدمی کو حکم دیا کہ فوراً جاؤ اور ان کی ضرورت کے کپڑے اور کھانا وغیرہ انہیں پہنچاؤ۔ پھر وزیر نے اپنا گرم لباس اتار دیا اور قسم کھائی، خدا کی قسم میں تب تک لباس نہ پہنوں گا اور نہ ہی کوئی گرمائش یعنی ہیٹ لوں گا جب تک یہ آدمی مجھے واپس آ کر بتا نہ دے کہ ان یتیموں کو لباس پہنا دیے ہیں اور ان کا پیٹ بھر دیا ہے۔ چنانچہ اس آدمی نے جب واپس آ کر بتایا کہ یتیموں نے کپڑے پہن لیے ہیں اور کھانے سے پیٹ بھر کر کھا لیا ہے، تب نیک وزیر نے اپنے کپڑے دوبارہ پہنے اور اس وقت نیک وزیر سردی سے کانپ رہا تھا۔ اللہ کریم کے نیک بندے ثواب کمانے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے۔ جیسا کہ ابھی واقعے سے آپ نے سنا، اللہ پاک کی نعمتوں میں سے ایک عظیم نعمت لباس بھی ہے۔ لباس میں بہت سی خوبیاں ہیں۔ ستر پوشی یعنی شرم کی چیزوں کو چھپانا، زینت، سردی گرمی سے بچاؤ، نماز کی ادائیگی، لہٰذا یہ عظیم الشان نعمتوں میں سے ہے۔ جس طرح ہم اپنے آپ کو سخت سردی یا گرمی میں ٹھنڈا یا گرمی سے بچانے کی کوشش کرتے ہیں، زہ نصیب اپنے ارد گرد رہنے والے غریب پڑوسیوں، رشتہ داروں کا سخت سردی میں خیال رکھا جائے، انہیں گرم لباس اور لحاف وغیرہ پیش کیے جائیں، بلکہ بے زبان جانوروں پر بھی رحم کرنا چاہیے، کیونکہ یہ بیچارے اپنی تکلیف مصیبت کس کو جا کر بتائیں گے۔ کیا پتہ ہمارا ان کے ساتھ کیا جانے والا اچھا سلوک اللہ پاک کے بارگاہ میں مقبول ہو جائے اور وہی مغفرت کا سبب بن جائے، جیسا کہ حضرت سیدنا شیخ ابوبکر شبلی بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کو بعد وفات خواب میں دیکھا تو آپ نے ارشاد فرمایا، اللہ پاک نے مجھے اپنی بارگاہ میں کھڑا کر کے ارشاد فرمایا، تمہیں معلوم ہے میں نے تمہیں کیوں بخشا؟ میں اپنے وہ نیک اعمال یاد کرنے لگا جو بخشش کا ذریعہ بن سکتے تھے۔ اللہ پاک نے ارشاد فرمایا، میں نے ان اعمال میں سے کسی اعمال کے سبب تیری بخشش نہیں فرمائی۔ میں نے عرض کی، اے میرے پیارے پیارے اللہ، پھر تو نے کس سبب سے میری مغفرت فرمائی؟ ارشاد فرمایا، ایک مرتبہ تم بغداد کی گلی سے گزر رہے تھے، تم نے ایک بلی کو دیکھا جسے سردی نے کمزور کر دیا تھا، تو اس پر ترس کھاتے ہوئے تم نے اسے اپنے جبے یعنی کپڑوں میں چھپا لیا تھا تاکہ وہ سردی سے بچ جائے، لہٰذا بلی پر رحم کی وجہ سے میں نے آج تم پر رحم فرمایا۔ اللہ رب العزت کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہمارے بے حساب مغفرت ہو، آمین۔ میری اسلامی بہنوں، سردیوں میں خصوصاً فجر اور عشاء کی نماز نفس امارہ پر مشکل ہوتی ہے، اور افضل عمل وہ ہے جس میں زحمت یعنی مشقت زیادہ ہو۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، افضل عمل وہ ہے جس پر نفس کو مجبور کیا جائے۔ ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ ویڈیو کو ختم کرنے سے پہلے میں سردی کی حفاظت کے متعلق آپ کو کچھ آگاہی دینا چاہتی ہوں۔ پہلی، موٹی جرابیں، موزے اور بند جوتوں کا استعمال کیجیے۔ ہو سکے تو دیسی ابالا ہوا انڈا استعمال کیجیے، ضرورتاً اپنے ڈاکٹر کے مشورے کے ساتھ۔ حتیٰ الامکان کچھ دیر دھوپ میں بیٹھیے۔ نزلہ زکام ہو جانے کی صورت میں بھاپ لیجیے۔ ایڑیوں اور ہونٹوں کو پھٹنے سے بچانے کے لیے لیکوڈ گلیسرین اور ویسلین استعمال کیجیے۔